पंजाब में सूबाई असम्बली के इलेक्शन को लड़ने और उसकी भरपूर तैयारी का जो है वो फैसला किया है। मैं इमरान खान को चैलेंज करता हूँ कि खान साहब अगर मगर को छोड़ें, असम्बली तोड़ें। हमने मियाँ नवाज शरीफ के इस्तकबाल की तैयारियां जो है वो आज से शुरू कर दी। इमरान खान अगर मगर छोड़े, असम्बली तोड़े, पंजाब में बदतरीन शिकस्त देंगे। राना सनाउल्लाह का बड़ा चैलेंज। आम इंतखाबात अगले साल अक्टूबर में होंगे। नवाज शरीफ पार्टी को लीड करने पाकिस्तान आएंगे। डेली मेल का आर्टिकल शरीफ फैमिली नहीं बल्कि मुल्क के खिलाफ घिनौनी साजिश थी। अखबार ने अपनी गलती मान ली। फेस के बजाय केस देखने के दावेदार किसको फेस दिखाने के काबिल नहीं रहे। वफाकी वजीर दाखिला की प्रेस कॉन्फ्रेंस। हुक्मरान इत्तेहाद और पीटीआई के मुज़ाकरात के लिए डेडलॉक खत्म करने की कोशिशें। सदर ममलिकत और वफाकी वज़ीर ख़जाना का एक और राबता जल्द मुतवक्के। तहरीक इंसाफ पहले इलेक्शन की तारीख देने की शर्त पर डट गई। हुकूमत का पार्लियामेंट में वापस आने पर इसरार। चोर इक़्तिदार पर काबिज। आम इंतखाबात ही तमाम मसाइल का वाहिद हल हैं। कारकुन इलेक्शन की तैयारी करें। तहरीक इंसाफ हकीकी आज़ादी की जिद्दोजहद में मसरूफ। माफिया से खिलाफ जंग जारी रहेगी। इमरान खान का तकरीब से खिताब। चिन्योट, हाफिजाबाद, गुजरात और मंडी बहाउद्दीन के अरकान असम्बली की पीटीआई चेयरमैन से मुलाकात। असम्बलियों की तहलील के फैसले की मुकम्मल तायीद। शहबाज शरीफ पर लगाए गए खोखले इल्जामात की हकीकत सामने आ गई। इमरान न्याजी और उनके हवारियों ने झूठी खबर के हवाले से सहूलतकारी की। डेली मेल की माफी मुखालिफिन की किरदार कुशी करने वालों के लिए इबरत है। हमजा शहबाज का रद्द अमल। खान साहब असेंबली तोड़ते क्यों नहीं है? तोड़ो असेंबली ना। जिस दिन असेंबलियां तोड़ोगे, ये असेंबलियां तुम्हारी इंश्योरेंस पॉलिसी हैं। असेंबलियों के पीछे छुपे बैठे हो। तुम्हें गिरफ्तार करना और कानून के सामने पेश करना आसान हो जाएगा। कभी पेशावर छुपते हो, कभी लाहौर छुपते हो। मुर्शद, मुरीद और जो चेले हैं, इंशाल्लाह ताला इनका इंतजाम ये होगा, कानून के तहत होगा। डेली मेल की माफी। शहबाज शरीफ सुरखरू हो गए। बरतानवी अखबार की मासरत ने पीटीआई चेयरमैन का असल चेहरा बेनकाब कर दिया। असम्बलियां इमरान खान की इंश्योरेंस पॉलिसी हैं। तहरीक इंसाफ इन्हें कभी तहलील नहीं करेगी। तलाल चौधरी का दावा। सारी कौम ने सुना कि मुर्शिद घड़ियां बेचने का हुक्म फरमा रहे हैं। खान साहब, अब लगता यूं है कि आपका बयानिया भी जैली निकला, आपके वादे भी जैली निकले। अब मियां शहबाज शरीफ साहब के खिलाफ जो डेली मेल ने तहरीक किया था, अब वो मामला क्लियर हुआ। इतना हौसला होना चाहिए कि कम से कम उस पर माफी मांग लें। जिस तरह डेली मेल ने माफी मांगी, आप भी माफी मांगे। सारी कौम ने सुना मुर्शिद घड़ियां बेचने का हुक्म दे रहे थे। इमरान खान के वादे और बयानियां दोनों झूठ साबित। डेली मेल ने शहबाज माफी मांग ली। पीटीआई चेयरमैन भी माजरत करें। कमर जमान कायरा की न्यूज कॉन्फ्रेंस। चोरी की घड़ियां पीटीआई की सियासत के लिए घड़ियाल बन चुकी। लगता है सारा टब्बर ही तोशाखाना का सामान बेचने पर लगा था। दूसरों को दर्ज देने वाले मुफ्त खोरी के बजाय जायज कारोबार कर लेते तो ये दिन ना देखना पड़ता। साद रफी की तनकीद। मैंने एक धेले की करप्शन नहीं की। जब इक़्तिदार में आते हैं तो सबसे पहले अपना पेट नज़र आता है और अपनी औलाद का पेट नज़र आता है। जैसा इमरान खान साहब ने अभी फरमाया है कि ये 30 साल से ये जो हुक्मरानी कर रहे हैं माशाल्लाह, तो इन्होंने ज़रा नहीं देखा स्वाय अपने आप के। जो इनके अपने लोग हैं वो कहते हैं जी कि सानू नहीं करन देंदे, साढ़े तक पहुँचने नहीं देंगे। 30 साल हुक्मरानी करने वालों ने अपनी ज़ात के सिवा कुछ भी नहीं देखा। बार बार धेले की करप्शन भी ना करने के नारे लगाने वाले जहां भी जाते हैं चोर चोर के नारे लगते हैं। शरीफों ने आज तक मुल्की मफाद के लिए कुछ भी नहीं किया।
وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کا لاہور میں خطاب۔ شہباز شریف پنجاب دشمنی میں تمام حدیں پار کر چکے وزیر اعظم اتحادیوں کو خوش کرنے کے لیے کاشتکاروں پر ظلم کر رہے ہیں۔ گریٹر تھر کینال پروجیکٹ ایکنک سے منظور کرایا گیا، 13 دسمبر تک معاہدے پر دستخط نہ ہوئے تو ایگریمنٹ از خود ختم ہو جائے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا منصوبے کے حوالے سے رد عمل۔ تحریک انصاف کی الیکشن کراؤ ملک بچاؤ مہم کا آج چوتھا روز۔ لاہور میں کارکنوں کی ریلی، تجربہ کار ٹیم نے مہنگائی کے تمام ریکارڈ توڑ دیے۔ شفاف الیکشن کے ذریعے ہی پاکستان کو بچایا جا سکتا ہے، شفقت محمود کا خطاب۔ پارٹی آئین میں تبدیلی، الیکشن کمیشن نے تحریک انصاف کو نوٹس جاری کر دیا، ترمیم شدہ مسودہ بھی طلب۔ عمران خان کے زیر صدارت اجلاس میں جماعتی ڈھانچہ تبدیل کیا گیا، پارٹی ٹکٹ کے اجرا کے لیے باقاعدہ طریقہ کار بھی وضع۔ ایک بڑا ہمنگس چیلنج تھا اور ابھی بھی اس کے اثرات سے نپٹنے کی پوری کوشش کی جا رہی ہے۔ We have a model in front of us. Now we have to fine-tune this model and without delay we should put into action and implement this model so that we can save Pakistan and Pakistanis as much as possible from, God forbid, any further future. حالیہ سیلاب سے ملک میں بدترین تباہی ہوئی، متاثرین کی بحالی کے اقدامات میں تمام اداروں کا کردار قابل قدر، مشترکہ کاوشوں سے ہی قدرتی آفت کا مقابلہ کرنے کے قابل ہوئے۔ وزیر اعظم کا اسلام آباد میں تقریب سے خطاب۔ صدر مملکت سے چینی سفیر کی ملاقات، باہمی دلچسپی کے امور اور دو طرفہ تعاون کے فروغ پر تبادلہ خیال۔ عارف الوی کا چین اور گوادر کے درمیان سڑک کے رابطے مکمل فعال کرنے پر زور، سیلاب زدگان کی بحالی کے لیے بھرپور امداد پر دوست ملک کی قیادت سے اظہار تشکر۔ شنگھائی تعاون تنظیم کا مستقبل روشن، رکن ممالک متحد ہو کر کام کریں تو خطہ امن اور خوشحالی کا گہوارہ بن جائے گا۔ اعظم نذیر تارڑ کا تنظیم کے 9ویں وزرائے انصاف اجلاس سے ورچوئل خطاب، قانون و انصاف کے شعبے میں تعاون کو فروغ دینے اور مشترکہ اہداف حاصل کرنے کے عزم کا اعادہ۔ سپریم کورٹ نے ریکارڈنگ معاہدہ قانونی قرار دے دیا، آئین اساسوں کے حوالے سے خلاف قانون معاہدوں کی اجازت نہیں دیتا۔ خیبر پختونخوا اور سندھ معدنیات کے حوالے سے قانون سازی کر چکے، صوبے ترامیم بھی کر سکتے ہیں، چیف جسٹس عمر عطا بندیال کے ریمارکس۔ بلوچستان ہائی کورٹ کا اعظم سواتی کے خلاف صوبے میں درج 5 مقدمات ختم کرنے کا حکم۔ پی ٹی آئی رہنما کے خلاف بندر کے علاقے میں درج 6ٹھی FIR سامنے آ گئی، کھلاڑی سینیٹر کو نئی مشکل کا بھی سامنا۔ سندھ پولیس نے مختلف مقدمات میں اپنی تحویل میں لے لیا، خصوصی تیاری کے ذریعے منتقلی۔ نئے ایڈمنسٹریٹر کراچی نے چارج سنبھال لیا، بارشوں کے بعد شہر قائد کی صورتحال انتہائی ابتر، سڑکوں کی بحالی اولین ترجیح ہے۔ سیف الرحمان کی میڈیا ٹاک، عہدہ سنبھالتے ہی پارکنگ ٹھیکے ختم کرنے کی ہدایت۔ 1971 کی جنگ کے دوران بہادری کی لازوال داستانیں رقم کر کے دشمن کو بھاری نقصان پہنچانے والے سوار محمد حسین نشان حیدر کا آج یوم شہادت۔ شکرگڑھ سیکٹر میں بطور ٹرک ڈرائیور کردار ناقابل فراموش، درست نشاندہی کے نتیجے میں 16 ٹینکوں کی تباہی بھارت کو آج تک نہ بھول سکی۔